बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उसामा ज़ाहिद हूँ। हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म पे खुशामदीद नाज़रीन। इस वक्त बात कर लेते हैं सबसे पहले तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से। चूँकि एक राना सनाउल्लाह साहब का बयान सामने आया, हाफ़िज़ नईमुर रहमान ने पेट्रोलियम मसनूआत के इजाफ़े पर मार्च का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि इस पर मुल्क भर में एहतजाज किए जाएंगे। तो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि आप पेट्रोल पे एहतजाज क्यों करते हैं, ये तो आलमी मसला है, आप फ़लस्तीन के लिए निकलें। अब ये अल्फाज ज़रा पीछे लेके जाते हैं 13 अक्टूबर 2025 तक, कि जब एक मजहबी सियासी जमात जिसका नाम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है, वो सिर्फ एक कॉज उठाए कि फ़लस्तीन के मुसलमान भाइयों के लिए वो मार्च करते हैं और उनके लिए वो सड़कों पे निकलते हैं और इस्लामाबाद का रुख करते हैं, तो उन पर जुल्म की इंतहा की जाती है। अब जो राना सनाउल्लाह साहब हाफ़िज़ नईमुर रहमान साहब को मशवरा दे रहे हैं, तो फिर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को यूँ समझा जाए कि एक सोची समझी साजिश के तहत एक पॉलिटिकल पार्टी को ग्राउंड से आउट किया गया। ये तो एक बहुत बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है कि आप एक पॉलिटिकल पार्टी को सफ़ा हस्ती से मिटाने की कोशिश कर रहे हैं। उनके लीडरान अभी तक गायब हैं, उनके कारकुनान पे अभी तक तशद्दुद किया जाता है। और कल एक दोस्त से बात हो रही है, वैसे बड़ी अजीब सूरत हाल है। मैं समझने से कासिर हूँ कि तमाम सहाफ़ी और वकला बरादरी वो एक लॉजिक लेके बैठी हुई, जो खुद बनाते हैं खुद ही बिगाड़ देते हैं। अगर बिल फर्ज मैं आपके पॉइंट भी आ जाता हूँ कि खुद बनाया है और ख़ुद ही ख़त्म कर दिया है, अगर आपकी बात को ही मैं कोट करता हूँ, तो फिर आम कारकुनान का क्या कसूर है? वो पाकिस्तानी नहीं है और PTI के और TLP के कारकुनान 70% बनते हैं। तो फिर इन तमाम को सिर्फ इस वजह से कि वो आपकी बनाई हुई पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं, तो उनको बर्बरियत का निशाना बनाया जाए, तो ये भी तो हक नहीं है, ये भी तो जुल्म है। इसको तो देखें। तो बहरहाल इस लॉजिक से बाहर आ जाएं। खुद बनाया, खुद ख़त्म कर दिया, ऐसे कर दिया। कौन किसको बनाता है? पाकिस्तान में कोई पॉलिटिकल पार्टी आप जिस पे नवाज शरीफ पे भी इल्ज़ाम लगाएं, मैं उसको भी तस्लीम नहीं करता। ऐसे कोई भी किसी की पॉलिटिकल सपोर्ट हो सकती है। पॉलिटिकल सपोर्ट हमने देखी है 2018 में, जब इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म बनाया गया। और पॉलिटिकल सपोर्ट देख रहे हैं अब हम कि जब फार्म 47 के तहत तमाम गवर्नमेंट को हमने बनते देखा। पॉलिटिकल पार्टी नहीं बनती, पॉलिटिकल पार्टी के अपने कॉज होते हैं। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की एक वाज़े आइडियोलॉजी थी। और अल्लामा ख़ादम हुसैन रिजवी साहब का जब ये मार्च निकलता है, तो ये तो उनके जो हरीफ हैं वो बातें करते दिखाई दिए। अल्लामा ख़ादम हुसैन रिजवी के मार्च पे राना सनाउल्लाह के ऑन द रिकॉर्ड बयान मौजूद है। वो कहते हैं कि मौलाना ख़ादम हुसैन रिजवी साहब जो हैं वो किसी के कहने पे नहीं निकले और ना निकलते हैं, बल्कि वो अपने एक काज पे निकलते हैं, फ़लस्तीन के लिए निकले हैं, ख़त्म नबूवत के मामले पे निकलते हैं, उनके अपने कौद हैं। ये उनके हरीफ ये बातें करते दिखाई दिए। तो हक़ाइक़ तो फिर ये हैं, अब किन की बातों को तस्लीम किया जाए? एक वो कहते हैं कि जी, और अल्लामा ख़ादम हुसैन रिजवी साहब ने एक जुमला कहा। उन्होंने कहा कि अगर मरते दम तक, अगर मैं मर भी जाऊं, दुनिया से चला भी जाऊं, और आपको कहीं से कोई प्रूफ मिल जाए कि मैंने ख़त्म नबूवत के मामले पे गद्दारी की है, किसी से एक धेला भी लिया है, तो मेरी कब्र पे आके जूते मार देना और हिसाब पूरा कर लेना, कोड़े मार देना। इतनी बड़ी बात कर गए वो। अब इस तरह का बयान क्या मुल्की तारीख़ में कहीं मिलता है? और आज तक अल्लामा ख़ादम हुसैन रिजवी साहब पर 1 रुपया भी साबित नहीं हो सका कि वो पैसे लेके एहतजाज को निकले या पैसे लेके ख़त्म नबूवत का मामले को उजागर किया। आज तक एक जिंदा मिसाल है, आज भी उनका मिज़ार मौजूद है। कोई शख्स इस बात को चैलेंज नहीं कर सकता, बल्कि उनके हरीफ कहते दिखाई देते हैं, उनके दुश्मन पार्टीज़ जो हैं वो ये कहती दिखाई देती हैं कि नहीं, अल्लामा ख़ादम हुसैन रिजवी बिकने वाली शख्सियत नहीं थे। तो फिर एक बिकने वाली शख्सियत नहीं थे, तो एक पॉलिटिकल पार्टी किसी के कहने पे कैसे वजूद में आ सकती है? तो इस लॉजिक को ज़रा आप समझने की कोशिश करें। ये एक ऐसा मुद्दा है जिसको बड़ी बारीक बीनी से देखना चाहिए। बहुत सारे बहतानबाजियाँ पाकिस्तान की पॉलिटिकल तारीख़ में हमने देखी हैं। तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट में थी, तो वो मुस्लिम लीग नून को भारतीय एजेंट कहती दिखाई दी। उन्होंने कहा जी मुस्लिम लीग नून भारतीय एजेंट्स हैं, और मोदी जो है बगैर वीज़े के पाकिस्तान में आते हैं। मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट आती है, तो आज वो PTI को भारतीय एजेंट करार देने से पीछे नहीं हट रहे। तो भारत को तो बतौर पॉलिटिकल सिचुएशन में यूज़ किया गया कि जी ये भारतीय हैं, फलाने भारतीय एजेंट हैं, ये इतने भारतीय एजेंट हैं, तो लाएँ अदालतों में पेश करें, एक मुकदमा चलाएँ। तो ये एक बयानिए की जो जंग है,
اس میں نہیں دیکھا جاتا یہ جو سیاسی اختلافات تھے ان کو سیاسی مخالفت میں بدلتے ہوئے ہم نے یہاں پہ پاکستان میں ہم نے دیکھا ہے. یہاں پہ سیاسی اختلافات کو سیاسی مخالفت میں بدلا گیا اور یہ اس کے واضح ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں. اور آج بھارتی ایجنٹ قرار دینے سے بھی پیچھے نہیں ہٹتے، ایک دوسرے کی جان کے دشمن بن گئے. اور اس صورتحال کو ہم نے پاکستان میں ہوتے ہوئے دیکھا. عارضی عہدوں پر، عارضی کرسیوں پر جو چند دن کی مہمان، اب پوری زندگی تو کوئی کسی کرسی پر براجمان نہیں رہ سکتا یہاں پہ. اور نہ ہی پاکستان کی پولیٹیکل سچویشن ایسی ہے کہ آپ لمبے عرصے تک یہاں پہ براجمان رہ سکیں، اور یہ ممکن نہیں ہے. اور حالیہ دنوں میں جس طرح سے کرائسس، جنگی حالات اور سارا کچھ، اس کے باوجود اتنا سخت رویہ روا رکھا گیا کہ جیسے اس کرسی سے اترنا ہی نہیں ہے. یہ کرسی اترنے کے لیے ہی بنی ہے. جو شخص آتا ہے اس چیز کا انتظام کرنا شروع کر دیتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اس کرسی پر براجمان رہے، لیکن حقیقت سے دور ظلم و ستم کی انتہا کرتا ہے. جب خود پہ آ پڑتی ہے تو پھر احساس تک نہیں ہوتا، پھر مظلوم بن کے پھر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے ساتھ تو بڑی زیادتی ہو گئی. مریم نواز صاحبہ خود جیل کے اندر پیش ہوتی رہی ہیں، GITs کے سامنے پیش ہوتی رہی ہیں، اور جنازے تک جو ہے وہ نہیں پڑھنے دیے گئے. یہ سارا سلسلہ کیا نہیں دیکھا؟ کیا اس سے سبق نہیں سیکھا گیا جو آج کیا جا رہا ہے؟ اگر یہ کریں گے تو کل کو کسی اور کی باری آئے گی، مسلم لیگ نون پھر روتی پھرے گی. لیکن میں یہ بتا دوں، حالیہ جو اس دور کے حکمران ہیں، اگر ان پہ کل کو مشکل وقت آیا تو عوام ان کے ساتھ نہیں ہوگی. یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کو یہ ہم سے بہتر جانتے ہیں. اس دفعہ عوام ان کی حمایت میں نہیں بولے گی. اس دفعہ عوام یہی کہے گی کہ آپ نے خود اس سے زیادہ کیا ہے، اب بھگتو. یہ الفاظ ہوں گے، یہ آن دا ریکارڈ رکھ لیجئے گا. یہ وقت بہت جلدی پلٹنے والا ہے، اور یہ دیکھیں گے ہم کہ یہ بیچارے آپ کو رلتے دکھائی دیں گے. یہ ہوتا ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں ہم نے دیکھا. جب عمران خان ایک اسٹوڈیم میں کھڑے ہو کے کہتے تھے نا کہ میاں نواز شریف تمہارے AC اتار دوں گا، میں دیکھتا ہوں تم ایسی کیسے ٹی وی چلاتے ہو، تو یہ الفاظ اس وقت بھی ہم نے کہے کہ خان صاحب یہ الفاظ یوز نہ کریں اپنے حریف کے لیے. یہ وقت پلٹتا دکھائی دیتا. آج عمران خان کے ساتھ ہو گیا، لیکن عمران خان کی قسمت کے ستارے چمکتے ہیں. لوگ اس کے رویے کو بھول گئے، اس کے ساتھ ہونے والے ظلم کو اجاگر کرنے لگے. لیکن اب سچویشن ایسی نہیں ہے کہ لوگ بھول جائیں گے. اب جو مسلم لیگ نون کر رہی ہے، کل کو میدان میں آ کے بھگتنا پڑے گا، اور بڑا خطرناک قسم کا اس کا انجام باقی ہے، اور اپنے انجام کے جانب تیزی سے چل رہے ہیں. موجودہ سیٹ اپ، میں نے جون جولائی اگست کی بات کی تھی، یہ منیمم جون جولائی اگست اور میکسیمم ایک سال سے زیادہ یہ سیٹ اپ سروائیو نہیں کرے گا، اور ان کا بہت برا انجام پولیٹیکل سچویشن پہ آ جائے گا. عوام کے اندر ایک عجیب سی کیفیت ہے. پیٹرول کی قیمتیں نہیں کم ہوں گی، پیٹرول کی قیمتیں بڑھیں گی، 600-700 روپے تک لازمن جائیں گی. ایران اسرائیل کی جنگ بندی کے جو نعرے لگا کے کریڈٹ حاصل کر رہے ہیں، ایران اسرائیل کی جنگ عارضی حل ہے. ایران اسرائیل جنگ بہت لمبی چلے گی اور اس کا خاتمہ نہیں ہوگا. اور یہ جو جنگیں شروع ہو چکی ہیں یہ ختم ہونے کے لیے شروع نہیں ہوئی. یہ بات ذہن نشین کر لیجئے گا. اس تمام تر صورتحال پہ ہم بات کرتے رہیں گے. اپنے میزبان اسامہ زاہد کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.